अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़मान में रखे। बहुत ही ज़्यादा बिजी दिन जा रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। एक बहुत ही ज़रूरी मैसेज था मैंने देना है। ये मेरा मैसेज उन बच्चियों के लिए है जो पाकिस्तान से एज अ वर्क परमिट आई हुई हैं और पाकिस्तान पीछे जो मुझे कॉल आई है, मेरे कोलीग्स को कॉल आ रही हैं। बहुत ज़्यादा बच्चियां हैं जो कि यहाँ पे यूके में आई हैं वर्क परमिट के ऊपर और रिश्ता तलाश कर रही हैं। कुछ बातें मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि सदका जारिया में मैं आपको मिसाल देती हूँ। एक बच्ची ने मुझे, मतलब मिसाल नहीं, ये सही बात मैं जो बता रही हूँ, उस बच्ची के, कोई बच्ची है बर्मिंघम में आई हुई है, उसने मुझे फ़ोन किया कि पाकिस्तान में मैंने शादी की थी, मेरा बेटा है 2 साल का और वो 2 साल का बेटा मैं अपनी बहन को दे के आ गई थी। मुझे यहाँ पे 9 महीने हो गए आ गए हुए, लेकिन मेरे हस्बैंड से मेरा झगड़ा हो गया था। वो कहता था कि, मैंने कहा मुझे वर्क परमिट मिल गया है, लेकिन मेरा हस्बैंड कहता था कि नहीं, हमारा छोटा सा बेबी है, तुम इसके छोड़ के मत जाओ। कहती है हमारे झगड़े, मेरी सास ने मेरे हस्बैंड से झगड़े हुए, लेकिन मैंने सोचा कि अब मुझे इतना मैंने खर्चा किया, मैंने यूके जाना ही जाना है। मैं यहाँ पे आ गई हूँ, बच्चा बहन को देख के आ गई थी। मेरी कोर्ट की डेट भी थी हस्बैंड की लड़ाई की, और वो कोर्ट में क्योंकि मैं अटेंड नहीं की तो मेरा बेटा मेरी बहनों से हस्बैंड ने कोर्ट के थ्रू ले लिया। मैंने कहा बहुत ही अच्छा किया उन्होंने, बड़े को खानदानी लोग थे जिन्होंने अपना बेटा आपका ले लिया। और आपको शर्म आनी चाहिए, आपने इंग्लैंड में आने के लिए, यहाँ पे थोड़ी सी फ्रीडम के लिए, अपने अच्छे मुस्तकबिल के लिए अपने हस्बैंड को डिवोर्स कर दिया और बच्चे को बहनों के हवाले करके आ गई। और अब यहाँ हमें कहती है आके कि सदका जारिया में मुझे रिश्ता करवा के दें। 1.5 घंटा उस बच्ची से मेरी बात हुई है। मैंने उसको इतना कन्विंस किया कि आपने बहुत गलत किया है, आपने ये मतलब अपने हस्बैंड को छोड़ दिया। कहती है, मैंने कहा आपके हस्बैंड को में कोई मसला था? कहती नहीं, वो मुझे यूके नहीं आने देता था, मेरा वर्क परमिट लग चुका था। और मैंने कहा तो वो ठीक, आपने उसकी बात नहीं सुनी। कहती है तो फिर हमारी डिवोर्स होगी, आप मुझे रिश्ता ढूंढ के दें। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं जो कि हमें कह रही हैं कि हमें रिश्ता करवा के दें। तो फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, सदका जारिया आपके रिश्ते नहीं करवा सकता। नंबर 1 तो आप, ये लड़की मुझे कहती है लोगों को मत बताएं कि मैं मतलब है कि शादीशुदा हूँ या मेरा पाकिस्तान में बेटा है। मुझे इतना गुस्सा चढ़ा, मैंने कहा तू तो बड़ी को तेज वो नहीं पटाखा है तू, मैंने कहा तुझे शर्म नहीं आती कि तू यहाँ झूठ बोल के शादी करेगी? जब मैंने कहा ना कि बहुत मुश्किल होती है, जिनका आपका बच्चा भी है पाकिस्तान में, फिर यहाँ के लोग कहेंगे कि कल को आप अपना बच्चा भी पिला लोगी तो कोई भी रिश्ता नहीं करता। कहती लोगों को मत बताए मेरा बच्चा है और मैं इतनी खूबसूरत हूँ, आप कभी मुझे देखे तो आप हैरान हो जाए, आप मेरी तस्वीर लगाए। मैंने कहा तुम अपनी खूबसूरती कैश कराने आई हो यूके में? फिटे मुंह थे लाख लानत ऐसी लड़कियों के ऊपर जिनको अपने माँ बाप की इज्जत की नहीं, हस्बैंड की नहीं, यहाँ आई हुई हैं और हमें फोन कर रही हैं सारी इस तरह के, हमें रिश्ता ढूंढ के दे, लड़का वह लड़का ढूंढ के दे जिसके पास घर हो। मैं घर ना हो जहर दे थोड़ी बदतमीज औरतों। ये जितनी भी मेरे बहन भाई हो, आप एहतियात करें। जो लड़कियां पाकिस्तान से आई हुई हैं बहुत, मतलब जैसे मुझे कहती है लोगों को मत बताए ना मुझे बेटा हुआ हुआ। मैंने कहा वाह वाह वाह, तेरी सोच नु सलाम, इतनी होशियार तो क्या मेरे मुंह से बड़ी गलत बात निकलने लगी थी कि बहुत गलत बात है। मैंने कहा वैसे ही झूठ नहीं बोलना चाहिए, झूठ बोलना बहुत सख्त गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह कबीर है। और यहाँ पे आप आके कह रही हो सदका जारिया में कि लोगों को मत बताए ना कि मेरा बेटा है, वो तो ले गया मेरा हस्बैंड, अब मुझे तो वो बच्चा नहीं मिलने वाला, तो मेरे बच्चे का आप मेंशन ही ना करे। तो बराए मेहरबानी ऐसे फेक लोग, ऐसी झूठी लड़कियां जो पाकिस्तान से उठ के यहाँ यूके में आ गई हैं, अल्लाह ताला की जात आपको ले आई है तो मिट के खाएं, अपने माँ बाप की इज्जत का ख्याल करें, उस मासूम बच्चे का सोचें। कितनी इस तरह की लड़कियां जो है यूके में आ चुकी हैं और अब टारगेट में कि कोई लड़का मिले। यहाँ पे वो कहती है मुझे कोई रिश्तों की कमी तो नहीं है, मैं इतनी खूबसूरत हूँ, जहाँ पे मैं ओल्ड पीपल हो, मैं काम करती हूँ, 3-4 आदमी बहुत मुझे कहते हैं वी फैंसी यू। तो मैंने कहा पुत्र वो ठरकी हैं, वो रिश्ता नहीं करने वाले, वो तुमसे निकाह नहीं करेंगे, और ठरकी टाइप है, सिर्फ चस्के लगाने वाले हैं। ऐसे तो ठरकी हजारों तुम्हें मिलेंगे दुनिया में सड़कों पे जो कि शादीशुदा होंगे और तुमसे चस्का लगाने के लिए। निकाह कोई भी नहीं करता, एक भी निकाह जिसने तुझे निकाह की ऑफर की ना, सबसे पहले मुझे कॉल करना, मैं आऊंगी तुम्हारे निकाह के ऊपर। मैंने कहा ऐसे लोग निकाह नहीं करते ऐसी औरतों से, अपनी इज्जत बचा के रखो। तमाम मेरे यूके के बहन भाई इस बात को प्लीज होशियार हो जाए। इस तरह की लड़कियां पाकिस्तान से आई हुई हैं और बेशुमार वर्क परमिट के ऊपर और यहाँ पे ढूंढ रही हैं, लड़के टारगेट कर रही हैं, लड़के जवान लड़के जो कि बेशक बेचारे शादीशुदा भी हैं, बच्चों वाले भी हैं, लेकिन ये अपनी खूबसूरती कैश करवाने यूके में आ गई हैं। अल्लाह माफ करे, पहले इन्होंने दुबई पकड़ा हुआ था, अब यहाँ यूके को दुबई बनाना चाहती हैं।
تو انسان دیا بچیاں بن جاؤ، صدقہ جاریہ میں آپ کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ میری پیاری سی مسز ساجد لبنہ نے 4 رشتے ڈن کیے ہیں، ابھی آیا ہے، اتنی مجھے خوشی ہوئی ہے مسز ساجد کے 4 رشتے ڈن بیس پہ ہوئے ہیں، سب کے میسیج آ گئے جن کے رشتے ہوئے تھے۔ بہت جلدی یہ سارے میسیج میں آپ کو سناؤں گی، لیکن ٹائم نہیں ہے۔ مجھے کہہ رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ کل ہماری تراویح ہوگی، کچھ لوگوں کی کل تراویح ہوگی، اور جو اہل سنت والجماعت مدینہ مسجد والوں کی وینسڈے کو تراویح ہوگی، میری بھی ہوگی مدینہ مسجد کے ساتھ انشاءاللہ۔ اب دیکھتے ہیں، میرے ہسبینڈ اس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں اور میں مدینہ مسجد کو فالو کرتی ہوں، لیکن میرے ہسبینڈ نے مجھے کبھی منع نہیں کیا، میں نے ان کو کبھی منع نہیں کیا، لیکن انشاءاللہ جہاں پہ میرے ہسبینڈ عید کی نماز پڑھیں گے مجھے وہاں کو فالو کرنا پڑے گا، کیونکہ ادروائز میں گناہ گار ہو جاؤں گی کہ میرا ہسبینڈ اگر عید پڑھنے جا رہے ہیں اور میں روزے میں ہوں، کبھی روزہ بھی آگے پیچھے ہو جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں، آج ملک صاحب کام سے آتے ہیں، ان سے 2 ٹوک بات کرتے ہیں کہ کیا کرنا ہے عید کی نماز پڑھنے، کیونکہ ان کو چھٹی نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، مبارک مہینہ آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک یہ ہمارے لیے رحمتوں کا مہینہ ہے انشاءاللہ۔ کل ہم بہت پیاری، میں آپ کو ایک دعا سناؤں گی، مجھے ایک بڑی پیاری نعت بھی آتی ہے رمضان کے حوالے سے۔ کل انشاءاللہ رمضان کی اگر تراویح ہوئی تو انشاءاللہ آپ کو نعت بھی سناؤں گی، اور رمضان کا آغاز کریں گے۔ پہلا روزہ اگر کل ہوگا، ابھی تک ہمیں پتہ نہیں ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سعودیہ میں کل تراویح ہوگی، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پرسوں ہوگی، ابھی تک کنفرم نہیں ہے، لیکن ہم اتنے ایکسائٹڈ ہیں، گھروں کو صاف کر رہے ہیں، بسترے دھو رہے ہیں، صفائیاں ہو رہی ہیں کہ رمضان آ رہا ہے۔ اتنی ہم خوشی ہے سچ میں رمضان کی، اتنی زیادہ ہم مطلب ایکسائٹڈ ہوتے ہیں رمضان پہ، پتہ نہیں آپ کا، میں تو بہت بچپن سے بہت ایکسائٹڈ ہوتی ہوں، رمضان آ رہا ہے رمضان آ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جو مہینہ رحمتیں لے کے آئے۔ اور آپ کو پتا تھا میری سسٹر ان لا وقار، میرے ہسبینڈ کی جو سسٹر ہے، قضاء الہی سے انتقال کر گئی ہیں، آپ سب نے بہت ساری دعا کرنی ہے، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو پیچھے ان کے بچے ہیں، ان کے ہسبینڈ، اللہ پاک ان کو صبر دے۔ ان کی بھی ایک بچی لرننگ ڈسیبلٹی مبین کی طرح تھی، تو اس کی مجھے بہت پریشانی ہے، بہت ساری دعا کرے اللہ پاک ان سب کو صبر دے۔ اور باجی تو ویسے ہی جنتی تھی پوری زندگی، اللہ لوگ فقیر بچی کو سنبھالا، اس کی لک آفٹر کی ماشاءاللہ، تو وہ تو سیدھی جنت ہے۔ اور جمعے کا دن باجی کو ملا ماشاءاللہ، لندن میں ہی جنازہ ہوا تھا، آپ سب نے ان کے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے، اللہ پاک ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے اور گھر والوں کو صبر دے۔ اور جن جن لوگوں نے بہت ساری دعائیں کی، میسیج بھیجے، بہت بہت شکریہ۔ اچھا جی، یہ ہے رشتہ 32 فیمیل ہیں، 32 ہے، ہائٹ ہے 5'4", اور یہ پھر ورک پرمٹ۔ لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو ورک پرمٹ والے سارے لوگ سیم نہیں ہوتے، میں آپ کو بتاتی ہوں کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ ہیں جن کا میں نے آپ کو کلیئرلی بتا دیا ہے کہ اگر اس طرح کی لڑکیاں یا لڑکے آتے ہیں تو ہم ان کو رشتہ نہیں دیتے۔ میں نے اس لڑکی کو کہا ہے کہ اس لڑکی کو میں نے کہا کہ تم میرج بیورو میں جاؤ، کتنی دنیا رشتے کراتی ہے، وہاں پہ جاؤ، کہتی ہے وہ ایک لائیو لگی ہوئی تھی، اس لائیو میں گئی ہوں تو وہ تو پیسے مانگتے ہیں، 200 پر رجسٹریشن فیس مانگتے ہیں، تو میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، میں تو پاکستان اپنی بیٹے کا بھی خرچہ بھیجتی ہوں، جو 2 سال کا بیٹا چھوڑ کے آئی ہے۔ کہتی ہے پہلے بھیجتی تھی، آپ اپنی بہنوں کو بھی بھیجتی ہوں، پہلے اماں بھی ناراض تھی، اب اماں کو 3 مہینے کی تنخواہ بھیجی ہے تو اماں بڑی خوش ہے۔ میں نے کہا اے پاکستان دیا ماما نے نہ تھیاں نو تباہ کرنا، آگے وہ ایک سٹوری ختم ہوئی ہے تو دوسری شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان آپ لوگوں پر، اللہ تعالیٰ، میرے پاس میں کچھ نہیں کہہ سکتی، I'm speechless for you پاکستانی guys۔ اچھا جی، یہ ہے 27 کی ایک اور فیمیل گجر ہے ماشاءاللہ، اور یہ چاہتے ہیں رشتہ صرف اور صرف بلیک بن کے اندر۔ 27 ایئر اولڈ کی ان کی بیٹی ہے، ڈیورس ہو گئی ہے، بیٹی نے پہلے اپنی مرضی سے شادی کی تھی، یونیورسٹی میں لڑکا ملا تھا، لیکن پتہ چلا کہ لڑکے نے پاکستان میں بھی آلریڈی شادی کی ہوئی ہے۔